अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं चीफ और खरीदार। जी से शुरू होता है हर सवाल, तो आइए आपको दिखाते हैं कि आज वो कौन सी खबरें हैं कि जिन पर हम सवाल उठाएंगे। पनामा लीक्स तहकीकात पर हुकूमत अपोजिशन डेडलॉक खात्मे के करीब नजर आता है। चौधरी निसार की FIA से तहकीकात की पेशकश इमरान खान ने कबूल कर ली। एक कदम हुकूमत आगे बढ़ी, एक कदम PTI पीछे हटी, लेकिन क्या बाकी अपोजिशन मानेगी? इंक्वायरी कमीशन की सरबराही चीफ जस्टिस के बजाय शुएब सडल से करवाने का मुतालबा। कौम से खिताब PTV के बजाय बनी गाला से करने का फैसला। एक दिन में इमरान खान के 2 सियासी यू टर्न्स उनकी सियासी साख को मजीद नुकसान पहुंचाएंगे। ना PTV से खिताब, ना इस्लामाबाद में जलसे की इजाजत। तहरीक इंसाफ की सियासी फरमाइशों के सामने हुकूमत ने सख्त इंतजामी बंद बांध दिया। रायवेन मार्च का मुस्तकबिल क्या होगा? इमरान खान ऐलान वापस लेंगे या दमादम मस्त कलंदर होगा? कल टैक्स डे है, लेकिन शर्मनाक हकीकत है कि पाकिस्तानियों की अक्सरियत टैक्स दे नहीं रही। सवाल उठाएंगे प्रोग्राम में कि खुद टैक्स अदा न करने वाले क्या दूसरों के एहतसाब का मुतालबा कर सकते हैं? और पंजाब में गैंग रेप के बढ़ते वाकयात न सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ निस्वा बिल के लिए बल्कि पंजाब पुलिस पर भी संगीन सवालात उठा रहे हैं। प्रोग्राम में आपके सामने लाएंगे मुजफ्फरगढ़ से दिल दहला देने वाली एक और कहानी। ये हैं आज की जेहिट्स। आपको दिखाते हैं आज का सवाल। चौधरी निसार साहब ने FIA से पनामा लीक्स की तहकीकात करवाने की पेशकश की। हमारा सवाल भी इस बारे में है कि आप क्या समझते हैं कि पनामा लीक्स की तहकीकात क्या FIA से करवाई जानी चाहिए? आप ट्विटर अकाउंट जी फारूकी पर जाइए, अपनी राय दीजिए। आपकी राय हम प्रोग्राम के आखिर में दिखाएंगे। और अब बढ़ते हैं अपनी आज की बिग स्टोरी की जानिब। ऐसा नजर आता है कि हुकूमत अपोजिशन डेडलॉक पनामा लीक्स की तहकीकात के सिलसिले में खत्म होने के करीब है। एक तरफ कुछ ही देर में नून लीग की तरफ से मुतवक्के है कि वो इंक्वायरी कमीशन के सरबराह का ऐलान कर देगी। दूसरी तरफ इमरान खान ने शुएब सडल की सरबराही का मुतालबा कर दिया है। सवाल यह है कि क्या बाकी अपोजिशन मानेगी? आज मैंने एक आला सतही अदालती कमीशन कायम करने का फैसला किया है। मैं अब डी चौक नहीं जाऊंगा। मैंने अपने सारों से अभी MP से बात किया कि हमने रायवेंड का कैसे प्लान बनाना है। हम रायवेंड जाएंगे इस बारी। रायवेंड का रास्ता आता है तो बनी गाला का रास्ता भी लोगों को मालूम है। इमरान खान, अगर आप FIA से कराना चाहते हैं तहकीकात, मैं उसके लिए तैयार हूं। पनामा लीक्स के सिलसिले में एक बहुत अहम खबर है, लेकिन खबर बरतानिया से कि जहां पर बरतानवी वज़ीर आज़म के खिलाफ आज एक भरपूर एहतजाज हुआ। हजारों की अफराद में लोग 10 डाउनिंग स्ट्रीट सामने पहुंच गए और मुतालबा किया कि डेविड कैमरॉन इस्तीफा दे दें। और उसके बाद डेविड कैमरॉन ने अपनी पार्टी के लोगों से बातचीत करते हुए अपनी गलती भी तस्लीम की, लेकिन उन पर इस्तीफे का दबाव मजीद से मजीद बढ़ता चला जा रहा है। बरतानवी अवाम सड़कों पर निकली हुई है। अब आइए पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तान में अब से कुछ देर बाद मुतवक्के है कि जो हुकूमत का इंक्वायरी कमीशन है उसके सरबराह का ऐलान कर दिया जाएगा। लेकिन कुछ देर पहले चौधरी निसार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इमरान खान साहब को पेशकश की कि वो FIA के जिस अफसर से चाहें तहकीकात करवाने के लिए हुकूमत राजी है। उनकी पेशकश का इमरान खान साहब ने मुस्बत जवाब दिया और शुएब सडल का नाम दे दिया।
लेकिन इसके फौरन बाद चौधरी निसार साहब ने क्लैरिफिकेशन कर दी कि उन्होंने हाजिर सर्विस FIA का ऑफिसर कहा था, कोई रिटायर्ड ऑफिसर नहीं कहा था। तो हाजिर सर्विस और रिटायर्ड ऑफिसर्स को लेके इंक्वायरी कमीशन के मामले पे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक मुकम्मल कंफ्यूजन है। अगरचे शुएब सदर नून लीग के लिए काबिल कबूल हैं, लेकिन बहरहाल अभी कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि कुछ देर में उनकी तरफ से इंक्वायरी कमीशन का सरबराह का ऐलान कर दिया जाएगा। सवाल यह है कि क्या बाकी अपोजिशन को शुएब सदर का या इंक्वायरी कमीशन का सरबराह का कोई भी नाम कबूल होगा जब अगर कुछ देर बाद हुकूमत अनाउंस करती है? यही जानेंगे। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। ये फरमाइएगा कि चौधरी निसार साहब ने FIA की तहकीकात की पेशकश इमरान खान साहब को की, खान साहब ने शुएब सदर का नाम ले दिया, पीपल्स पार्टी को आपको बतौर अपोजिशन लीडर कबूल है ये? देखिए, पहली बात तो ये है कि एज यूजुअल निसार जो है वो एक ऑफर करता है, उसके बाद जब उस ऑफर को एक्सेप्ट किया जाता है तो फिर वो मुकर जाते हैं। सेम यही आपने अभी बताया। जहाँ तक इंक्वायरी कमीशन का मसला है, ये सारी मसले जो है इंक्वायरी कमीशन हो या इंक्वायरी कमेटी हो, ये सारी सेकेंडरी बातें हैं। इनके पहले नाम आने चाहिए, पता पड़े कौन है, उसके बाद उनके PORs क्या होंगे, वो किस हद तक बाहर जाएंगे, क्योंकि ये सारा मसला या इंक्वायरी का नहीं है कि बैठ के देखा जाए कि ये पैसा है या नहीं है। ये है कि इनकी एक प्रॉपर ऑडिट होनी चाहिए। जो फ्रांस से जो है हमारी एक ऑडिट है, जो इंटरनेशनल रिपोर्ट है उनको ये दिया जाए और उनको अगर वो देते हैं वो इंक्वायरी कमीशन उनके हवाले करती है। शाह साहब, उसी ऑडिट के लिए चौधरी निसार साहब ने FIA से तहकीकात करवाने की पेशकश की। FIA गवर्नमेंट का एक अदारा है, ठीक, वो अगर उस पे जब मियां साहब को कहते हैं रिटायर्ड जज आ सकते हैं, तो FIA में अगर इंक्वायरी करनी है तो शुएब सदर का अगर नाम आया है तो इसमें क्या मसला है? जब रिटायर्ड जज आ सकता है तो रिटायर्ड ब्रोकर भी आ सकता है, उसमें कोई मसला तो नहीं है। मगर ये सारी बातें यानी कि पीपल्स पार्टी भी शुएब सदर के नाम पे एग्री करती है? शाह साहब नहीं, मैं तो आपसे कह रहा हूँ कि पहले तो देखा जाए कि वो उनके टर्म कंडीशन क्या बनाते हैं, कौन लोग हैं, किन जजेस आ रहे हैं, रिटायर्ड जजेस आ रहे हैं। लेकिन शाह साहब वो TORs तो फिर कमीशन खुद भी अपने डिफाइन कर देगा ना। इस वक्त तो कमीशन की सरबराही कौन करे, ये इशू है। इस वक्त मेरे ख्याल में मेरा मुतालबा ये है कि जो मुल्क का इतना बड़ा मुतालबा जो आप खुद कह रहे हैं कि यूरोप में, लंदन में अपना या एक दो दूसरे वज़ीर आज़म है, आइसलैंड के वज़ीर आज़म है जिसने इस्तीफा दिया है, ये बड़ा इशू है, बड़ा इम्पोर्टेंट इशू है। और गवर्नमेंट इस चीज को बारहा 3 साल से करप्शन के खिलाफ नारे लगाती आई है। और उसके बाद गवर्नमेंट ने टैक्सेस के सिलसिले में भी बड़ी बातें की हैं कि मुल्क पे टैक्स आने चाहिए। टैक्स एमनेस्टी की यहाँ पे बात हुई है, वो मसला इसके अंदर है। इन्वेस्टमेंट का मसला है कि पाकिस्तान में पैसा लाओ, ये सारी चीजें हैं। अब उसके बाद अगर ये सारी चीजें होने के बाद अगर ये इशू आया तो ये कोई नॉर्मल इशू नहीं है। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त, आपकी बात 100% दुरुस्त, लेकिन फिर मैं जानना चाहूंगी कि FIA से तहकीकात करवाने पे पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़। मैं FIA के हक में नहीं हूँ। FIA के हक में नहीं है और शुएब सदर साहब के नाम को आप अप्रूव करेंगे? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सरबराही में ये होना चाहिए और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फिर अपनी मर्जी से उसमें कुछ लोगों को कॉप कर ले तो उसमें कोई शाह साहब, अब पीपल्स पार्टी मुतालबा कर रही है कि चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन बनाया जाए, क्योंकि कुछ देर बाद मुतवक्के है कि हुकूमत इंक्वायरी कमीशन के सरबराह का नाम अनाउंस कर सकती है। ठीक है, वो कर ले, उसके बाद फिर मैं आपसे बात करूंगा, फिर मैं अपना व्यू पॉइंट दूंगा आपको। बहुत बहुत शुक्रिया। अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह हमारे साथ मौजूद थे। इमरान खान साहब तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में इंक्वायरी कमीशन के मुतालबे से पीछे हट गए हैं, उन्होंने शुएब सदर का नाम दे दिया है, लेकिन पीपल्स पार्टी सैयद खुर्शीद शाह ने हमसे बात करते हुए कहा कि चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन बनाया जाए। अपोजिशन के अपने अंदर भी कहीं ना कहीं रिफ्ट नजर आ रही है, इसका फायदा कहीं ना कहीं हुकूमत उठा सकती है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद यही बात डिस्कस करेंगे कि एक दिन में इमरान खान साहब के 2
जी वेलकम बैक। पनामा लीक्स के मामले पे इमरान खान साहब ने पहले मुतालबा किया था कि इंक्वायरी कमीशन चीफ जस्टिस की सरबराही में बनाया जाए और ये मुतालबा उन्होंने कौमी असम्बली के फ्लोर से किया था। इसके अलावा उन्होंने कौम से खिताब पीटीवी से दिखाने का मुतालबा भी किया था, लेकिन आज एक ही दिन के अंदर इमरान खान साहब के पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दो बड़े सियासी यू टर्न्स देखने में आए हैं। इंक्वायरी कमीशन की सरबराही चीफ जस्टिस के बजाय अब शुएब सदर से करवाने का मुतालबा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने कर दिया है और कौम से खिताब पीटीवी के बजाय अब बनी गाला से किया जाएगा। इसके अलावा पनामा लीक्स की तहकीकात, ये वो तमाम इश्यूज हैं, लेकिन इससे बड़ी बात ये कि दो सियासी यू टर्न्स इमरान खान साहब की सियासी साख को कितना नुकसान पहुंचा सकते हैं। पीटीवी से खिताब की इजाज़त भी नहीं दी जा रही, इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त भी नहीं दी जा रही। जितनी भी सियासी फरमाइशें थी इमरान खान साहब की, उनके आगे हुकूमत एक इंतजामी बंद बांध रही है। रायविंड मार्च का मुस्तकबिल क्या होगा, क्या उस पर भी इमरान खान साहब कोई कंप्रोमाइज़ करेंगे? ये वो सब मामलात हैं, सवालात हैं जिन पर हम जो आज प्रोग्राम में हम उठाएंगे। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सीनियर मुमताज़ रहनुमा MNA शफकत महमूद साहब मौजूद हैं। शफकत महमूद साहब, एक दिन में खान साहब के दो बड़े सियासी यू टर्न्स, चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन शुएब सदर की तरफ आ गए, कौम से खिताब अब बनी गाला से खिताब होगा, ये सियासी साख को बहुत नुकसान पहुँचा सकते हैं खान साहब की। मुझे एक बात की बड़ी हैरानी होती है कि कौम के पैसा लूट कर बाहर लोग जाते हैं, ऑफशोर कंपनियां बनाते हैं, झूठ बोलते हैं, पहले कुछ कहते हैं बाद में कुछ कहते हैं, और ये मीडिया क्या कह रहा है कि उसको भूल जाओ कि जिन लोगों ने पिछले 30 साल से एक पूरा बाज़ार गर्म किया हुआ है और वो नज़र आने लग गया है, क्योंकि पहले तो लोग छुपाते थे कि जी नहीं ऐसे नहीं है वैसे नहीं है, वो नज़र आने लग गया है। और कोई तहरीक इंसाफ ने वो एविडेंस पेश नहीं की, वो दुनिया की अखबारात ने एविडेंस पेश करी है। वज़ीर आज़म मुख्तलिफ मुल्कों में रिज़ाइन कर रहे हैं और हमारी मीडिया का क्या प्रॉब्लम है कि जी इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस के बजाय शुएब सदर को कह दिया। देखिए बात ये है, ये मीडिया का प्रॉब्लम नहीं है, ये खान साहब ने कौमी असेंबली के फ्लोर पे मुतालबा किया था। लेट्स कीप आवर आई ऑन द बॉल। मसला क्या है? मसला ये है कि यहाँ से पैसे गए बाहर, ऑफशोर कंपनीज में गए, प्रॉपर्टीज खरीदी गई, डिक्लेयर नहीं की गई। इशू ये है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए, लेकिन इशू ये भी है कि जब तक ऑपोजिशन क्लियर नहीं है कि तहकीकात किससे करवाई जाए तो तहकीकात शुरू नहीं हो सकती। हमने ये कहा कि चीफ जस्टिस से कराई जाए, जी बिल्कुल ठीक। अब आपका मौके पीपल्स पार्टी ने पकड़ लिया, उसमें लचक दिखाई और हमने एक एमिनेंट आदमी का नाम लिया, एक यू टर्न नहीं, लचक दिखाई। हमने कहा कि एमिनेंट आदमी है, उसको चले, अगर आपको सुप्रीम कोर्ट का कोई प्रॉब्लम है तो उससे करा लिया जाए। लेकिन मैं आपको ये भी बता रहा हूँ, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे शुएब सदर हो, असल बात तो ये है कि इंटरनेशनल फोरेंसिक ऑडिट होना जरूरी है कि ये पैसे आए कहाँ से, ये पाकिस्तान से पैसे बाहर कैसे गए। 94 में जो कंपनी बनी, 93 में नेस्कॉल, उसने वो फ्लैट लंदन में कैसे खरीदे, उस वक्त ये जो उनके साहबजादगान हैं, या वो तो छोटे थे। इसमें कोई शक नहीं, तो असल इशू तो वो है कि जी इतनी जबरदस्त चीज है ये, कितनी ज्यादती वाली चीज है ये कि इतना आपका जो वजीर आजम है उसके बारे में इतने शकूक उठ रहे हैं। लेकिन शफकत साहब, ये शकूक शुबहात दूर कैसे होंगे? शफकत साहब, ये शकूक शुबहात दूर कैसे होंगे जब अपोजिशन के अपने अंदर रिफ्ट है? पीटीआई ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से करवाएं, पीपल्स पार्टी ने कहा इस्तीफा दें। इशू जो है वो ये है कि तहकीकात होनी चाहिए, बेलाग तहकीकात होनी चाहिए, इंटरनेशनल फोरेंसिक ऑडिट फर्म के जरिए होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, ताकि कौम क्या चाहती है कि सच निकले। लेकिन इंक्वायरी कमीशन की सरबराही कौन करे? इसमें ऑपोजिशन डिवाइडेड क्यों है? अगर ऑपोजिशन डिवाइडेड है तो ऑपोजिशन मिलके इसको रिजॉल्व भी करेगी, लेकिन दैट इज नॉट द इशू। अगर हमने ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में अगर कोई प्रॉब्लम है या वहाँ आपकी डिवाइड का फायदा हुकूमत ले जाएगी, अपनी मर्जी का कोई भी बंदा अनाउंस कर देगा। ये आपने बात सही की, हमें एक मुश्तरका एक स्टैंड होना चाहिए। लेकिन देखें, आपने पहले चीफ जस्टिस कहा, फिर हट गए, अब पीपल्स पार्टी चीफ जस्टिस पे आ गई है। असल इशू जो है ना, उस पे फोकस रखे कि एक सच, कौम को सच पता लगना चाहिए, कौम को पता लगना चाहिए कि हुआ क्या, ठीक, कौम को पता लगना चाहिए। इस पे तो कोई दो राय नहीं है कि पता होना चाहिए, लेकिन वो पता लगाएगा कौन? ऑपोजिशन ने बड़ा अच्छा प्रेशर डाला, बड़ा ऑपोजिशन का प्रेशर डिवाइड हो रहा है सर। चले, वो आपका एडवाइस है, मैं समझता हूँ अच्छी एडवाइस है कि ऑपोजिशन, लेकिन इशू ऑपोजिशन का नहीं है, इशू कौम का है।
کہ قوم کو پتہ لگنا چاہیے اپوزیشن قوم کی نمائندہ ہم نمائندگی کر رہے ہیں نا, ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے اور ہمیں مشترکہ سٹینڈ لینا چاہیے, یہ صحیح بات ہے. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ قوم کو پتہ لگنا چاہیے کہ جن لوگوں کو انہوں نے بڑے عہدوں پہ بٹھایا ہے کیا انہوں نے کوئی زیادتی کی ہے. اچھا, قوم کو یہی بتانے کے لیے خان صاحب نے خطاب کرنا تھا, پی ٹی وی سے خطاب نشر کرنے کا مطالبہ کیا, وہ نہیں ملا, اب وہ خطاب بنے گالا سے ہوگا. یہ تو یو ٹرن ہے, یہ تو مانیں, یہ تو یو ٹرن ہے. یہ بھی کیا خوبصورت ہے کہ میڈیا کے لیے کہ دیکھیں ہم نے کیوں کیا. کیا آپ کا خیال ہے کہ ہمیں خیال تھا کہ پی ٹی وی ہمیں اجازت دے دے گا؟ کیا آج تک پی ٹی وی جو ہے سرکار حکومت اپنے لیے استعمال نہیں کرتی؟ آپ کو معلوم تھا کہ پی ٹی وی سے پرمیشن نہیں ملے گی, لیکن ہم نے یہ ثابت, آپ نے میڈیا ہائپ کریٹ کی. ہم نے میڈیا ہائپ نہیں, ہم نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ وہ ادارے جو پاکستان کی عوام کے پیسے سے چل رہے ہیں, وہ پاکستان کی عوام یا ان کے لیڈرز کے جو ان کو نمائندگی کرتے ہیں ان کے پاس نہیں ہے, وہ سارے ادارے حکومت کے قبضے میں ہیں, اور یہ اس سے ثابت ہو گیا کہ حکومت کے قبضے میں ہے. چلیں, آپ کا پوائنٹ نوٹڈ. اب عمران خان صاحب تقریر کریں گے, یہ تو ہمیں پہلے سے پتا تھا. آپ کا کیا خیال ہے کہ ہمارا خیال تھا کہ جب ہم کہیں گے ہم نے پی ٹی وی سے خطاب کر رہے ہیں تو وہ کہیں گے آئیے بسم اللہ آئیے؟ ایسی بات نہیں تھی. آپ نے صرف ایک چیز ثابت کی اور ساری دنیا نے دیکھی ہے. چلیں, آپ کا اس پر پوائنٹ ویلڈ, پوائنٹ نوٹڈ. انکوائری کمیشن کی سربراہی سے میں اگین کہوں گی یو ٹرن لے لیا, سیاسی قوم سے خطاب کا سیاسی یو ٹرن لے لیا. یہ لفظ آپ کو بہت اچھا لگتا ہے, لیکن آپ یہ پی ٹی آئی کو بہت اچھا لگتا ہے, یہ تھیوری بہت اچھی لگتی ہے. لیکن مجھے ایک چیز بتائیں, 97 میں نواز شریف صاحب نے اپنی ڈکلیئر کی ای سی پی کے سامنے اپنی جائیداد, اس میں یہ کوئی ذکر نہیں کیا کہ ان کے بچے جو ڈیپینڈنٹ تھے وہ پارک ایونیو کے فلیٹ میں رہتے تھے. اس کے بعد 2000 میں حسن نواز صاحب نے مختلف چیزوں میں دستخط کیے, وہاں پہ اپنا ایڈریس جو ہے وہ پارک لین کے فلیٹس میں دیا. نواز شریف صاحب نے مختلف الیکشن لڑے, انہوں نے کوئی اپنے بچوں کی جائیداد کا ذکر نہیں کیا. اصل یو ٹرن یا اصل کیا کہنا چاہیے, آنکھوں پہ دھول ڈالنا, یہ ہے پرابلم. چلیے میرے سوال پہ آ جائیے. چیف جسٹس کی سربراہی میں کمیشن اس سے پیچھے ہٹ گئی, پی ٹی آئی قوم سے خطاب اس سے پیچھے ہٹ گئی, اسلام آباد جلسے کی اجازت آپ کو نہیں مل رہی, اب آپ کیا کریں گے اس پہ؟ ان کا پرابلم کیا ہے؟ ان کا پرابلم یہ ہے کہ ان کا مائنڈ سیٹ ڈکٹیٹوریل ہے. یہ مجھے آپ بتائیں کہ پاکستان میں کیا اس وقت جمہوریت ہے یا نہیں ہے؟ اگر پاکستان میں جمہوریت ہے تو فریڈم آف ایسوسیشن ہمارا حق ہے, ہمیں آئین وہ حق دیتا ہے. پی ٹی آئی کرے گی کیا, F9 میں ہی کرے گی جلسہ؟ میں اس کے بارے میں کیونکہ مجھے معلومات نہیں ہے کہ کیونکہ اسلام آباد میں فائنل بات کیا ہوئی ہے, لیکن 24 اپریل جو ہے وہ ہمارے لیے ہمارا یوم تاسیس ہے. وہ کوئی احتجاجی جلسہ نہیں تھا, وہ ہمارا یوم تاسیس ہے. اب 20 سال مکمل ہونے تھے, اس 20 سال کے مکمل ہونے کے لیے ہم جلسہ کر رہے ہیں. آپ F9 سے ایک یو ٹرن لیں, چودھری نثار صاحب نے کلر سیدا کا وینیو دیا ہے, اور آپ ایک یو ٹرن لیں اور اس چیز پہ فوکس کریں جس جو قوم کا مال لوٹا گیا ہے. میرا تو فوکس ہی وہی ہے سر, وہ پی ٹی آئی بار بار ہٹتی چلی جا رہی ہے. کبھی کسی چیز پہ چلا جاتا ہے, کبھی کسی چیز پہ لگا جاتا ہے. سر پی ٹی آئی بار بار ہٹتی چلی جا رہی ہے, آپ یہاں پہ اپوزیشن فوکس نہیں ہے. برٹن کا وزیر اعظم ریزائن کرنے کو پھر رہا ہے, ارجنٹینا کا پریزیڈنٹ ریزائن کرنے کو پھر رہا ہے, اس لیے کہ لوگ قوم کہہ رہی ہے کہ ہمیں اعتماد نہیں ہے. اپوزیشن یونائٹڈ ہے, جیرمی کاربن نے جو مطالبہ کیا ہے ہمیں اس پہ اعتماد تمام نہیں اپوزیشن ہے, یونائٹڈ اور ہے. ان کی میڈیا بھی ایک ہی چیز ہے, is keeping their eye on the ball. میڈیا بھی ایک ہی بات کر رہا ہے. یہاں پہ ہم اب اس چیز میں پڑ گئے ہیں کہ جی آپ اس کی سربراہی یہ یو ٹرن گاڈ سیک. اچھا, اب رائیونڈ مارچ کا مستقبل مجھے بتا دیں, وہ رائیونڈ مارچ ہوگا, خان صاحب نے اعلان کر دیا. اگر ہمیں سیٹسفیکٹری کمیشن نہ ملا تو پارٹی جو ہے وہ مختلف چیزوں پہ غور کر رہی ہے. اس میں سے ایک ہمارا آپشن یہ ہے کہ ہم رائیونڈ پہ مارچ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ اس لیے کیوں رائیونڈ, اس لیے کہ یہ شریف صاحبان کا ذاتی معاملہ ہے. یہ ان کا یہ ایز اے بطور پرائم منسٹر نہیں ہے, یہ گورنمنٹ کی بات نہیں ہے, یہ ذاتی ان کا معاملہ ہے, ذاتی فعل ہے. اس میں وہ ان کے بچے, ان کے بچی, وہ اس میں, اور توقع ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد حکومت جو ہے وہ انکوائری کمیشن کے سربراہ کا نام بھی اناؤنس کر سکتی ہے. ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ وہ سربراہ کا نام جو بتا رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے تاریخ کیا کہتی ہے؟ 91-92 میں کوآپریٹیوز جب ایک بہت بڑا سکینڈل آیا, لاکھوں کروڑوں لوگوں نے اپنی جائیدادیں لوز کی, اس پہ ایک کمیشن بنایا گیا جس کا نام تھا لون کمیشن. ایک جج صاحب تھے, اور بعد میں اسی جج کو نون لیگ نے سینیٹر بنا دیا خدمات کے عوض. ایک اور جج صاحب تھے رفیق تارڑ, ان کو پریزیڈنٹ بنا دیا خدمات کے عوض. تو اس لیے ہمارا بات نہیں, قوم یہ چاہتی ہے کہ یہ انکوائری ایسی ہو جو کہ با مقصد ہو, جس کو ہیڈ ایسا بندہ کرے جس کے اوپر اعتماد ہو, اور اس کی سپورٹ کے لیے انٹرنیشنل. یہ ایک اور یو ٹرن ہے شفقت صاحب کہ کوئی بھی ایسا بندہ ہیڈ کرے. نہیں, ہم تو کہتے ہیں کہ شعیب سڈل صاحب جو ہے
وہ بہترین آدمی ہے, ان کو ہیڈ کرائے اور انٹرنیشنل فورینزک آڈٹ فرم. آپ نے بھی سنا کچھ دیر پہلے خورشید شاہ صاحب نے کہا میرے پروگرام میں کہ چیف جسٹس ہوں. اب پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہم ان سے بات کریں گے اور ہم کوشش کریں گے, اور آپ پیپلز پارٹی کو شعیب سرل پہ منانے کی نہیں, ہم بات کریں گے تاکہ ہمارا ایک مشترکہ سٹینڈ جو ہے وہ ہو. بہت بہت شکریہ شفقت محمود صاحب وقت دینے کے لیے. پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کل ٹیکس ڈے ہے, پاکستانیوں کی اکثریت ٹیکس دے نہیں رہی, کیا ٹیکس نہ دینے والے وزیر اعظم اور ان کی فیملی کے احتساب کا اخلاقی مطالبہ کر سکتے ہیں؟ سوال اٹھائیں گے ایک بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. پنجاب میں کل ٹیکس ڈے منایا جا رہا ہے, لیکن شرمناک حقیقت ہے کہ پاکستانیوں کی اکثریت ٹیکس دے نہیں رہی. ایک طرف جہاں پورے ملک میں پاناما لیکس کی تحقیقات کا شور ہے, اور پاناما لیکس کے ذریعے یہ واویلا کیا جا رہا ہے کہ ملک کے بڑے بڑے لوگوں نے, جن میں وزیر اعظم کی فیملی بھی شامل ہے, انہوں نے ٹیکس چھپائے ہیں, اثاثے چھپائے ہیں, ٹیکس چوری کیے. وہیں میرے سامنے پچھلے سال کی ٹیکس ڈائریکٹری موجود ہے جو کہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے جاری کی تھی. اس کے مطابق سنتے جائیے کہ ہمارے کتنے پارلیمنٹیرینز ہیں. آدھی سے زیادہ پارلیمنٹ ہے جو یا تو ٹیکس ادا نہیں کرتی یا کم ٹیکس ادا کرتی ہے. سراج الحق صاحب جو کہ تنقید کر رہے ہیں پاناما لیکس پہ حکومت پہ, انہوں نے 0 ٹیکس ادا کیا پچھلے سال. خورشید شاہ صاحب نے صرف 1 لاکھ ادا کیا, عمران خان صاحب نے صرف 2 لاکھ ٹیکس ادا کیا. پیپلز پارٹی کے بہت سے لیڈرز ہیں جو بہت کم ٹیکس ادا کرتے ہیں یا بالکل ٹیکس ادا نہیں کرتے. پاکستان تحریک انصاف کے بھی بہت سے ممبر قومی اسمبلی اور ممبر صوبائی اسمبلی ہیں جو کہ ٹیکس یا تو ادا ہی نہیں کرتے سرے سے, جن میں شاہ فرمان, اسد قیصر, خرم شیر زمان بھی شامل ہیں, یا پھر وہ لوگ جو کہ بہت کم ٹیکس ادا کرتے ہیں. عائشہ گلالائی کا 31,000 کا ٹیکس صرف, اور شوکت یوسف زئی کا صرف 24,000 کا ٹیکس. تو یہ پارلیمنٹ کی وہ صورتحال ہے کہ جس میں مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب ٹیکس چوری کا اپنی فیملی کی طرف سے حساب دیں. سوال ہمارا آج کا یہ ہوگا کہ کیا خود ٹیکس ادا نہ کرنے والے کسی بھی صورتحال میں اخلاقی طور پہ مطالبہ کر سکتے ہیں دوسروں سے ٹیکس چوری کے احتساب کا؟ اور اس کے ساتھ خبر یہ بھی ہے کہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ جس کے چیئرمین سلیم مانڈوی والا صاحب ہیں, وہ بھی پاناما لیکس کے حوالے سے تحقیقات کرے گی. تو سینیٹر سلیم مانڈوی والا صاحب اس وقت میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم سینیٹر صاحب, اور پہلے تو مجھے یہ سمجھا دیجیے گا کہ انکوائری کمیشن کے سربراہ کا نام متوقع ہے کہ تھوڑی دیر میں سامنے آ جائے گا, تو پھر اس انکوائری کمیشن کے ہوتے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کیوں تحقیقات کر رہی ہے پاناما لیکس کی؟ میں آپ کو گھڑی گھڑی یہی کہوں گا کہ ہم کوئی اسپیسیفک پاناما لیکس کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں کرنے جا رہے. ہم دیکھنے جا رہے ہیں کہ وہ انکوائری کمیشن کا تو ایک اسپیسیفک کام ہے, وہ ایک اسپیسیفک چیز کرنے جا رہے ہیں. ہم ایک بڑا براڈ بیسڈ پورے اپنے سسٹم کو دیکھنے جا رہے ہیں کہ ہمارے سسٹم میں کیا فلاز ہیں, دوسرے ملکوں کے پاس کیا اتھارٹیز ہیں. جیسے میں نے ابھی آپ کو یو کے کی بات کی کہ انہوں نے یہ جتنے یو کے بینک اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں چاہے وہ کہیں بھی ہو, ان کو یو کے بینکس نے یہ لیٹر لکھا ہے. تو ہمارے پاس کیا اس قسم کے کیا قانون سازی ہم نے کی ہے؟ لیکن سینیٹر صاحب یہ تحقیقات تو تب ہو سکتی ہیں کہ جب سینٹ کی یہ قائمہ کمیٹی خود اس بارے میں کلین ہو. اسی 8 رکنی کمیٹی کے ایک ممبر ہیں سینیٹر کامل علی آغا, انہوں نے صرف 46,000 کا ٹیکس پے کیا ہے. تو اس طرح کے کم ٹیکس کے ساتھ کیا آپ انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں, یہ کمیٹی انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے کہ دوسرے ٹیکس کیوں نہیں دے رہے؟ دیکھیں جی, ایشو اس وقت احتساب کا نہیں ہے, ہم کوئی احتساب کرنے نہیں جا رہے اس وقت. ہم صرف یہ اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں کہ کیا پاکستان کا جو ٹیکس سسٹم ہے, پاکستان کا جو کمپنی سٹرکچر ہے, جو لاز ہیں, کمپنی لاز ہیں پاکستان میں, پاکستان کی جو ٹریٹیز ہیں دوسرے ملکوں کے ساتھ, ٹیکس ٹریٹیز ہیں یا انویسٹمنٹ ٹریٹیز ہیں یا لیگل ٹریٹیز ہیں آف ایکسچینج آف انفارمیشن, وہ کیا ہیں اور اس میں کہاں بہتری لائی جا سکتی ہے. جیسے ابھی میں آپ کو ایک کوٹ کروں ایک بات کہ یو کے بینکس نے سارے اپنے اکاؤنٹ ہولڈرز کو لیٹر لکھا ہے
کہ ہم آپ کی انفارمیشن ایز پر ایگریمنٹ سائنڈ ود سو مینی کنٹریز ہم آپ کی انفارمیشن ایکسچینج کر سکتے ہیں ان ملکوں کے ساتھ اگر وہ ہم سے یہ انفارمیشن مانگیں. تو ہم ایکچولی یہ دیکھنے جا رہے ہیں کہ ہمارے یہاں کوئی اس قسم کا نظام ہے, کوئی سسٹم ہے جس میں سینیٹر صاحب آپ جس نظام جس سسٹم کے بارے میں سوال کرنے جا رہے ہیں, تو میرا سوال بھی وہی ہے کہ کل پنجاب میں ٹیکس ڈے منایا جا رہا ہے اور میرے سامنے پچھلے سال کی FBR کی ڈائریکٹری بھی پڑی ہوئی ہے. اکثریت پارلیمنٹیرینز کی یا تو ٹیکس دیتی نہیں ہے یا بہت کم ٹیکس ادا کرتی ہے, تو اس صورت میں احتساب ممکن ہے یا کوئی سوال اٹھانا ممکن ہے؟ یہ کہوں گا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ پارلیمنٹ کوئی احتساب نہیں کر سکتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس قسم کی, اور میں تو چاہوں گا کہ ایون ان دی انکوائری کمیشن پارلیمنٹیرینز بھی ہوں. وہ اس لیے ہوں کہ دے مسٹ لرن ٹو ڈو دیز تھنگس, دے مسٹ emphasize کہ they have to be part of this. اور اگر اس میں دیکھیں issue is not only parliamentarians, ہم تو ہمیشہ صرف ایک ہی سیکٹر کو دیکھتے ہیں پارلیمنٹیرینز کو, اور باقی سیکٹرز کو ہم بھول جاتے ہیں, باقی شعبوں کو ہم بھول جاتے ہیں, باقی ایریاز کو ہم بھول جاتے ہیں. تو we have to look at the whole picture. جی سینیٹر صاحب آپ کی بات درست, لیکن یہ نمائندے جو ایوان میں بیٹھتے ہیں یہ بھی عوامی نمائندے ہوتے ہیں, یہ بھی عوام سے ہوتے ہیں, ان میں سے کوئی تاجر ہوتا ہے, کوئی زمیندار ہوتا ہے, کوئی بینکر ہوتا ہے. میرا سوال اگین وہی ہے, کیا پارلیمنٹیرینز اخلاقی طور پہ مطالبہ کر سکتے ہیں جب آدھی سے زیادہ پارلیمنٹ یا تو ٹیکس نہیں دیتی, ٹیکس چوری کرتی ہے, اثاثے چھپاتی ہے, کیا اخلاقی طور پہ مطالبہ ہو سکتا ہے احتساب کا؟ دیکھیں ابھی ایشو جو میرے ویو میں ہے وہ ٹیکس دینا یا نہ دینے کی بات نہیں ہے, وہ یہ بات ہو رہی ہے کہ آف شور کمپنیز بنا کے لوگ اپنی آئیڈینٹی, دیکھیں یہ بیسکلی آف شور کانسیپٹ بنایا کس نے ہے؟ یہ ویسٹ نے بنایا ہے, یہ کوئی پاکستان کا نہیں بنا ہوا یا ایسٹ کا نہیں بنا ہوا, یہ ویسٹ نے اپنے سسٹم کو سے ہٹ کے ایک چیز بنائی ہے فار ٹیکس پرپزز, فار آئیڈینٹی ہائڈنگ پرپزز, فار ہائڈنگ دا ٹریل آف منی. تو یہ کریشن کس نے کی ہے؟ پیناما ہو یا بہاماز ہو یا کیمن آئیلینڈز ہو یا برٹش ورجن آئیلینڈز ہو, یہ سب کس کی کریٹڈ ہیں؟ یہ سب ویسٹ کی کریٹڈ ہیں, اور ویسٹ کے سسٹم سے بچنے کے لیے یہ آف شور کمپنیز بنائی گئی ہیں. تو مطلب اس کو میں جو ہم جو ایک چیز کرنا چاہ رہے ہیں نا, وہ تو یہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں کہ وائی دیر از اے نیڈ ٹو اسٹیبلش آف شور کمپنیز. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. سینیٹر سلیم مانڈوی والا صاحب وضاحت کر رہے تھے کہ انکوائری کمیشن کے ساتھ ساتھ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ پاناما لیکس کی تحقیقات کیوں کرنا چاہتی ہے. پروگرام میں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک. جی ویلکم بیک. شرمناک حقیقت ہے کہ پنجاب میں گینگ ریپ کے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. مظفر گڑھ سے ایسی ہی دل دہلا دینے والی ایک اور کہانی سامنے آئی ہے. پنجاب میں پچھلے دنوں تحفظ حقوق نسواں بل کا کافی شور رہا, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ایک شرمناک حقیقت ہے کہ پنجاب میں خواتین کے ساتھ گینگ ریپ کے واقعات میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور صرف ایک سال کے دوران 263 گینگ ریپ کے واقعات صرف پنجاب میں صرف رپورٹ ہوئے ہیں. اس کے علاوہ سینکڑوں ایسے واقعات ہیں جو کہ رپورٹ نہیں ہوتے. ایسا لگ رہا ہے کہ مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی. مظفر گڑھ کی ایک بہادر خاتون ہے جس کے ساتھ یہ شرمناک اور انتہائی دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا ہے, جہاں اسے نوکری کے جھانسے میں گینگ ریپ کیا گیا. اس سیکیورٹی ایجنسی میں جہاں پر یہ خاتون ملازمت کرتی تھی, وہاں کے سربراہ نے اس کے ساتھ گینگ ریپ کروایا, اور صرف اپنے دوستوں کے ذریعے ہی نہیں بلکہ اس خاتون کا موقف ہے کہ پولیس اہلکاروں نے بھی اس سے زیادتی کی ہے, اور مظفر گڑھ کا DPO بھی اس میں ملوث ہے. متاثرہ خاتون اس وقت میرے ساتھ اسلام آباد سے موجود ہیں. السلام علیکم جی, اور بتائیے گا کہ کیا واقعہ ہوا, کیا سانحہ ہوا, جتنا آپ بتانا چاہیں. وعلیکم السلام. میرے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے. مجھے
ऑफिस झांसा दिया गया नौकरी के लिए कि मुझे बुलाया गया। जब मैं इंटरव्यू देने के लिए गई तो उन्होंने मुझे कहा कि आप चलें, आपको एक मैडम से मिलवाते हैं, आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं, वो आपको जॉब देंगी। तो जब मैं वहाँ पहुँची तो 5-10 मिनट के बाद कोई मैडम ना आई तो मैंने खाली शहजाद गुजर जो जुल्फर कार सिक्योरिटी कंपनी के मालिक थे, उन्होंने मुझे कहा कि अभी आ जाएंगी मैडम, इंतजार करते काफी देर हो गई। जब मैं घर आने लगी तो उसने मुझे पकड़ लिया और जबरदस्ती करने लगा, मेरे साथ ज़नाह किया उसने और मेरी वीडियोस नंगी बनाई उसने, और मुझे कहा कि अगर आपने ज़्यादा चलाने की कोशिश की तो आपकी ये मूवीज़ मैं नेट पे दे दूंगा और अपने दोस्तों को बुला के जो मैं बुरा करूंगा वो आप समझ जाएंगी। मेरी ऐसी कोई वो नहीं है, कंपनी नहीं है, मैं सब जो लड़कियां हैं मैं उनके साथ ऐसा ही सलूक करता हूँ, कोई मैं जॉब वगैरह नहीं है। और आपको पता चल गया। उसके फौरन बाद उसने मुझे अपने कमरे में बंद कर दिया है और जिसमें उसने मुझे लॉक कर दिया। और काफी ऐसे दोस्त जो आते थे पुलिस में, कोई पुलिस वाली वर्दी में आता था, कोई इतने बड़े बड़े लोग आते थे जिनका मुझे पता नहीं है, कुछ ऐसे लोग हैं जिनका मुझे नाम आते हैं। उन्होंने मुझसे काफी ज्यादतियां की और यहाँ तक कि उन्होंने मुझे भी मेरी आप उन पुलिस वालों के नाम बताना चाहेंगी? आपने कहा कि मुजफ्फरगढ़ का डीपीओ भी मुलव्विस है इसमें। हाँ, जिनमें मैं आपको पुलिस वाला का नाम बताती हूँ, वर्जी में आता था, उसका नाम है अल्लाह सियाल, जिसके खिलाफ अब काफी अभी तक भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसकी जॉब थी, उसको वहां से खत्म नहीं कराया गया, अभी तक वो ऐसे घूम फिर रहा है, उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। और बाकी जो है उनके मुलाजिम जिन्होंने मुझसे गलत ज़्यादतियां की हैं, अल्ताफ हैं उनमें शामिल, बाकी काफी ऐसे लोग हैं जो अपने आप को डीपीओ डीसीओ पता नहीं क्या क्या नाम से बुला के और मेरे साथ ज़्यादती करके जाते थे, गलत काम करते थे, मुझे यूज करते रहे हैं वो। और आपने धमकी दी है कि आप आपने धमकी दी है कि आप मुजफ्फरगढ़ पुलिस स्टेशन, आपने कहा है कि आप मुजफ्फरगढ़ पुलिस स्टेशन के सामने खुद सोजी कर लेंगी, आपको इंसाफ नहीं मिल रहा। हाँ जी, मेरे साथ इसका सलमान को जब ये बात की, जी कहिए मैडम, जब मैंने उनको ये बात की उन्होंने कहा है हमारे बहुत बड़े हाथ हैं, जब हमने आपके साथ ये काम कर लिया। आप मुजफ्फरगढ़ के जब डीपीओ हम है, डीसीओ हम है, वो अपने आप को ये नाम दे के पुकारते थे हम हैं, आगे आपका कौन सुनेगा? कोई आपकी सुनेगा? जब मैं वहां से भागी हूँ किसी ने मेरी कोई नहीं इल्तिजा, किसी ने कुछ नहीं सुना, जो मुझे लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट आके अपना हक मांगना पड़ा। आप बहुत बहादुर हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट पहुंची हैं और आप ये प्ली लेके पहुंची हैं कि जो आपके साथ ज्यादती हुई है वो किसी और खातून के साथ ना हो, इसीलिए आप सुप्रीम कोर्ट तक अपनी आवाज लेके पहुंची हैं। सलमान सूफी साहब मुशीर वज़ीर आला पंजाब हैं, तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ निस्वां ख़वातीन बिल के खालिक भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमान सूफी साहब, आपकी हुकूमत के राज में एक खातून इंसाफ नहीं मिल रहा, वो पुलिस स्टेशन के सामने खुद को आग लगा देने पर मजबूर होने वाली है। इससे पहले भी एक खातून मुजफ्फरगढ़ में खुद को आग लगा चुकी हैं ज्यादती के वाक़े पे। ये खातून सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई हैं क्योंकि इनको पंजाब में इंसाफ नहीं मिल रहा। क्या हो रहा है सलमान सूफी साहब? ये जी बहुत शुक्रिया गरीदा, आपने मुझे मौका दिया, ये मैं क्लेरिफाई कर दूं। ये बिल्कुल एक बहुत सख्त इल्जाम है जो इन्होंने लगाया है और इसकी बिल्कुल जो है वो इन्वेस्टिगेशन हो रही है। मैं आपके शो के तवज्जुह से बता दूं कि जिस ASI का ये नाम ले रही है वो ऑलरेडी अरेस्टेड हो चुका है और उसके अलावा जो दो हैं अल्ताफ और एक अल्लाह बख्श, उनके भी जो DNA टेस्ट है वो फोरेंसिक लैब में भिजवा दिए गए हैं। और इसके अलावा जो भी इसमें जो कार्रवाई है वो 100% हो रही है और होम डिपार्टमेंट इसमें कॉन्टिन्यूसली DPO के साथ इन टच है। लेकिन ये मामला जो है ना ये यहाँ पे खत्म नहीं होता। ये एक बहुत आपको पता, आप भी मुल्तान मेरे साथ गई थी, तो ये एक बहुत गंभीर मामला है इन एरियाज के अंदर के जहाँ पे लोग जो हैं वो मुख्तलिफ किस्म के नाम इस्तेमाल करके या पुलिस की जो गंदे अनासर जो पुलिस के अंदर घुसे हैं उनको साथ अपना मिक्स करके तो इस तरह के वाकयात करते हैं, झूठ बोलते हैं और फिर लड़कियों को बरगला के। सलमान सूफी साहब, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कमेंडेबल है कि आपने वो सेंटर्स भी बनाए हैं मुल्तान में पहला कि इसी तरह की जो खवातीन हैं उनके साथ ज्यादती ना हो, उसकी रोकथाम के लिए देन आप बिल भी लेके आए हैं। बट स्टिल ऐसे वाकयात हो रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं और पंजाब से इंसाफ नहीं मिल रहा, इसीलिए ये खातून सुप्रीम कोर्ट गई हैं। जी हमने इसीलिए इस पे मैं बता रहा हूँ कि इस पे हमने एक्शन ऑलरेडी ले लिया है। इनको शायद इन्फॉर्मेशन अभी तक मिली नहीं। वो जो ASI है वो ऑलरेडी अरेस्ट हो गया है
اور جو ایک بندہ اور جو بھاگ رہا ہے اس کے خلاف جو ہے وہ آلریڈی چھاپے مارے جا رہے ہیں اور وہ بھی جلدی اریسٹ ہو جائے گا. سلمان صاحب ذرا یہی بات متاثرہ خاتون سے پوچھ لیں. جی خاتون کہیے گا. سلمان صوفی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اریسٹ ہو چکے ہیں آپ کے ساتھ زیادتی کرنے والے لوگ. میم ابھی ہمیں فی الحال کوئی پتہ نہیں چلا ان کے کہ وہ اریسٹ ہو چکے ہیں یا نہیں. ویریفائی کروا لیں, بے شک وہ ہوتے ہیں. ASI جو اللہ بخش سیال ہیں جن کا آپ نام لے رہی ہیں وہ اریسٹ ہو چکے ہیں. میم جو بہت بڑے لوگ ہیں ان کے بارے میں کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا, یہاں تک کہ جو خالی شہزاد گجر ہے جو اتنی بڑی زیادتی کر چکا ہے اس کے خلاف ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. وہ ابھی تک گھوم رہا ہے پھر رہا آزادانہ. میں اس کا بھی ایکسپلین کرتا ہوں. کوئی کتنا بھی بڑا ہو, میں آپ کو یہ خود گارنٹی دیتا ہوں وزیر اعلیٰ کے بہاف پہ کہ کوئی نہیں اس سے بچ سکے گا. جو خالد شہزاد جس کی آپ بات کر رہی ہیں اس نے عبوری ضمانت لی ہوئی ہے, لیکن ہم نے کورٹ میں موو کیا ہے اس کے خلاف کہ اس کی عبوری ضمانت کو کینسل کیا جائے, اور وزیر اعلیٰ خود اس چیز کو کر رہے ہیں. اور جس طرح غریدہ بھی بتا رہی ہیں کہ ہم نے جو ملتان میں جو ہم نے عبوری ضمانت لے لی ہے, آج چھاپا مارا گیا اس کے گھر سے شراب نکلی ہے. کون سی وہ عبوری ضمانت جس نے اتنی بڑی زیادتی کی ہے؟ اور وہ میں یہی بتا رہا ہوں کہ کورٹ نے اس کو عبوری ضمانت دی ہے, پولیس نے نہیں دی, لیکن پولیس نے سلمان صوفی صاحب آپ یقین دہانی کرواتے ہیں کہ جلد از جلد اس متاثرہ خاتون کو انصاف ملے گا اور خدا نخواستہ خود سوزی کرنے کی نوبت نہیں آئے گی؟ نہیں بالکل نہیں آئے گی. ان کو آپ بلکہ آپ ان کو پرائیویٹلی فون کر کے ان کو آپ میرا نمبر بھی بے شک دیں, اور میں ان کو گارنٹی دے رہا ہوں کہ وہ جو اریسٹ آلریڈی ہو چکا ہے اور باقیوں کے لیے بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں, اور اس کی بلکہ ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ سلمان صوفی صاحب. انفارچونیٹلی میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے. متاثرہ خاتون آپ کا بھی بہت شکریہ, ہماری پوری سپورٹ آپ کے ساتھ ہے. اس معاملے کو یہاں چھوڑیں گے نہیں بلکہ اس کو مزید فالو اپ کرتے رہیں گے. پروگرام ختم کرنے سے پہلے آپ کو آج کا ریزلٹ دکھا دیں. آج کا سوال ہم نے کیا تھا کہ کیا FIA سے پاناما لیکس کی تحقیقات ہونی چاہیے. دیکھتے ہیں کہ آپ نے جواب کیا دیے ہیں. اس وقت تک 51% سمجھتے ہیں کہ جی ہاں ہونی چاہیے, 49% سمجھتے ہیں کہ جی نہیں, FIA سے تحقیقات پاناما لیکس کی نہیں ہونی چاہیے.